गिनती 32वां बाब। और बनी रोबन और बनी जद के पास चौपायों के बहुत बड़े बड़े गौल थे। सो जब उन्होंने याजीज और जलाद के मुल्कों को देखा कि ये मुकाम चौपायों के लिए नहायत अच्छे हैं, तो उन्होंने जाकर मूसा और एलीजर काहिन और जमायत के सरदारों से कहा कि अतारात और तदबून और याजीर और निम्रा और हिस्बून और अलियाली और शबाम और नुभू और बुआन, यानी वो मुल्क जिस पर खुदावंद ने इस्राएल की जमायत को फतह दिलाई है, चौपायों के लिए नहायत अच्छा है। और तेरे खादमों के पास चौपाए हैं। सो अगर हम पर तेरे करम की नजर है, तो इसी मुल्क को अपने खादिमों की मिरास कर दे और हमको यरदन पार ना ले जा। मूसा ने बनी रोबन और बनी जद से कहा, क्या तुम्हारे भाई लड़ाई में जाएं और तुम यहीं बैठे रहो? तुम क्यों बनी इस्राएल के पार उतरकर उस मुल्क में जाने से जो खुदावंद ने उनको दिया है बेदिल करते हो? तुम्हारे बाप दादा ने भी, जब मैंने उनको कादेश बर्निया से भेजा कि मुल्क का हाल दरियाफ्त करें, तो ऐसा ही किया था। क्योंकि जब वो बादिए इसकाल में पहुंचे और उस मुल्क को देखा, तो उन्होंने बनी इस्राएल को बेदिल कर दिया, ताकि वो उस मुल्क में जो खुदावंद ने उनको अनायत किया ना जाएं। और उसी दिन खुदावंद का गजब भड़का और उसने कसम खाकर कहा कि उन लोगों में से जो मिस्र से निकलकर आए हैं, 20 बरस और उससे ऊपर ऊपर की उम्र का कोई शख्स उस मुल्क को नहीं देखने पाएगा, जिसके देने की कसम मैंने इब्राहिम और इसहाक और याकूब से खाई, क्योंकि उन्होंने मेरी पूरी पैरवी नहीं की, मगर यफूना किन्जी का बेटा कालेब और नून का बेटा यशु उसे देखेंगे, क्योंकि उन्होंने खुदावंद की पूरी पैरवी की है। सो खुदावंद का कहर इस्राएल पर भड़का और उसने उनको बियाबान में 40 बरस तक आवारा फिराया, जब तक कि उस पुश्त के सब लोग जिन्होंने खुदावंद के रूबरू गुनाह किया था, नाबूद ना हो गए। और देखो, तुम जो गुनहगारों की नस्ल हो, अब अपने बाप दादा की जगह उठे हो, ताकि खुदावंद के कहरे शदीद को इस्राएलियों पर ज्यादा कराओ। क्योंकि अगर तुम उसकी पैरवी से फिर जाओ, तो वो उनको फिर बियाबान में छोड़ देगा और तुम इन सब लोगों को हलाक कराओगे। तब वो उसके नजदीक आकर कहने लगे कि हम अपने चौपायों के लिए यहाँ भेड़ साले और अपने बच्चों के लिए शहर बनाएंगे, पर हम खुद हथियार बांधे हुए तैयार रहेंगे कि बनी इस्राएल के आगे आगे चलें, जब तक कि उनको उनकी जगह तक ना पहुंचा दें। और हमारे बाल बच्चे इस मुल्क के बाशिंदों के सबब से फसीलदार शहरों में रहेंगे, और हम अपने घरों को फिर वापस नहीं आएंगे, जब तक बनी इस्राएल का एक एक आदमी अपनी मिरास का मालिक ना हो जाए, और हम उनमें शामिल होकर यरदन के उस पार या उससे आगे मिरास ना लेंगे, क्योंकि हमारी मिरास यरदन के इस पार मशरिक की तरफ हमको मिल गई। मूसा ने उनसे कहा,
اگر تم یہ کام کرو اور خداوند کے حضور مسلح ہو کر لڑنے جاؤ، اور تمہارے ہتھیار بند جوان خداوند کے حضور یردن پار جائیں، جب تک کہ خداوند اپنے دشمنوں کو اپنے سامنے سے دفع نہ کرے، اور وہ ملک خداوند کے حضور قبضہ میں نہ آ جائے، تو اس کے بعد تم واپس آؤ۔ پھر تم خداوند کے حضور اور اسرائیل کے آگے بے گناہ ٹھہرو گے، اور یہ ملک خداوند کے حضور تمہاری ملکیت ہو جائے گا۔ لیکن اگر تم ایسا نہ کرو تو تم خداوند کے گنہگار ٹھہرو گے، اور یہ جان لو کہ تمہارا گناہ تم کو پکڑے گا۔ سو تم اپنے بال بچوں کے لیے شہر اور اپنی بھیڑ بکریوں کے لیے بھیڑ سالے بناؤ، جو تمہارے منہ سے نکلا ہے وہی کرو۔ تب بنی جد اور بنی روبن نے موسیٰ سے کہا کہ تیرے خادم جیسا ہمارے مالک کا حکم ہے ویسا ہی کریں گے۔ ہمارے بال بچے، ہماری بیویاں، ہماری بھیڑ بکریاں اور ہمارے سب چوپائے جلاد کے شہروں میں رہیں گے، پر ہم جو تیرے خادم ہیں، سو ہمارا ایک ایک مسلح جوان خداوند کے حضور لڑنے کو پار جائے گا، جیسا ہمارا مالک کہتا ہے۔ تب موسیٰ نے ان کے بارے میں الیعزر کاہن اور نون کے بیٹے یشو اور اسرائیلی قبائل کے آبائی خاندانوں کے سرداروں کو وصیت کی، اور ان سے یہ کہا کہ اگر بنی جد اور بنی روبن کا ایک ایک مرد خداوند کے حضور تمہارے ساتھ یردن کے پار مسلح ہو کر لڑائی میں جائے اور اس ملک پر تمہارا قبضہ ہو جائے، تو تم جلاد کا ملک ان کی میراث کو دینا۔ پر اگر وہ ہتھیار باندھ کر تمہارے ساتھ پار نہ جائیں، تو ان کو بھی ملک کنعان ہی میں تمہارے بیچ میراث ملے۔ تب بنی جد اور بنی روبن نے جواب دیا کہ جیسا خداوند نے تیرے خادموں کو حکم دیا ہے، ہم ویسا ہی کریں گے۔ ہم ہتھیار باندھ کر خداوند کے حضور اس پار ملک کنعان کو جائیں گے، پر یردن کے اس پار ہی ہماری میراث رہے۔ تب موسیٰ نے اموریوں کے بادشاہ سیہون کی مملکت اور بیسن کے بادشاہ اوج کی مملکت کو، یعنی ان کے ملکوں کو اور شہروں کو جو ان اطراف میں تھے، اور اس ساری نواحی کے شہروں کو بنی جد اور بنی روبن اور منسی بن یوسف کے آدھے قبیلہ کو دے دیا۔ تب بنی جد نے دیبون اور اتارات اور ایرویر اور اتارت شافون اور یزر اور یگبہا اور بیت نبرا اور بیت ہارن فصیل دار شہر اور بھیڑ سالے بنائے، اور بنی روبن نے ہبسون اور الیالی اور کریاتم اور نبو اور بال معون کے نام بدل کر ان کو اور شمبوا کو بنایا، اور انہوں نے اپنے بنائے ہوئے شہروں کے دوسرے نام رکھے۔ اور منسی کے بیٹے مکیر کی نسل کے لوگوں نے جا کر جلاد کو لے لیا، اور اموریوں کو جو وہاں بسے ہوئے تھے نکال دیا۔ تب موسیٰ نے جلاد مکیر بن منسی کو دے دیا، سو اس کی نسل کے لوگ وہاں سکونت کرنے لگے۔ اور منسی کے بیٹے یائر نے اس نواحی کی بستیوں کو جا کر لے لیا، اور ان کا نام ہووت یائر رکھا۔ اور نوج نے کنات اور اس کے دیہات کو اپنے تصرف میں کر لیا، اور اپنے ہی نام پر اس کا بھی نام
नोजेज रखा। गिनती 33वां बाब। जब बनी इसराइल मूसा और हारून के माताहित दल बांधे हुए मुल्क मिस्र से निकलकर चले, तो ज़ैल की मंजिलों पर उन्होंने कयाम किया, और मूसा ने उनके सफर का हाल उनकी मंजिलों के मुताबिक खुदावंद के हुक्म से कलमबंद किया। सो उनके सफर की मंजिलें ये हैं। पहले महीने की 15वीं तारीख को उन्होंने रमसीस से कूच किया। फिसा के दूसरे दिन सब बनी इसराइल के लोग सब मिस्रियों की आंखों के सामने बड़े फख्र से रवाना हुए। उस वक्त मिस्री अपने पहलोठों को, जिनको खुदावंद ने मारा था, दफन कर रहे थे। खुदावंद ने उनके देवताओं को भी सजा दी थी। सो बनी इसराइल ने रमसीस से कूच करके सुकात में डेरे डाले, और सुकात से कूच करके अजताम में, जो बियाबान से मिला हुआ है, मुकीम हुए। फिर अजताम से कूच करके फी उखरौत को, जो बाल सफून के मुकाबिल है, मुड़ गए और मिजदाल के सामने डेरे डाले। फिर उन्होंने फी उखरात के सामने से कूच किया और समुंदर के बीच से गुजरकर बियाबान में दाखिल हुए, और दश्ते अजताम में 3 दिन की राह चलकर मारा में पड़ाव किया, और मारा से कूच करके अलियम में आए, और अलियम में पानी के 12 चश्मे और खजूर के 70 दरख्त थे। सो उन्होंने यहीं डेरे डाल लिए, और अलियम से कूच करके उन्होंने बहेरा कुलजम के किनारे डेरे खड़े किए, और बहेरा कुलजम से चलकर दश्ते सैयन में खैमाजन हुए, और दश्ते सैयन से कूच करके दफका में ठहरे, और दफका से रवाना होकर अलोस में मुकीम हुए, और अलोस से चलकर रफदीम में डेरे डाले। यहाँ इन लोगों को पीने के लिए पानी ना मिला, और रफदीम से कूच करके दश्ते सीना में ठहरे, और दश्ते सीना से चलकर किब्रूत हेतदा में खैमे खड़े किए, और किब्रूत हेतदा से कूच करके खसरात में डेरे डाले, और खुसरात से कूच करके रितमा में डेरे डाले, और रितमा से रवाना होकर रेमोन फारस में खैमे खड़े किए, और रेमोन फारस से जो चले तो लिब्ना में जाकर मुकीम हुए, और लिब्ना से कूच करके रासिया में डेरे डाले, और रासिया से चलकर कहिलाता में डेरे खड़े किए, और कहिलाता से चलकर कोहे साफर के पास डेरा किया। कोहे साफर से कूच करके हेरादा में खैमाजन हुए, और हेरादा से सफर करके मकलोत में कयाम किया, और मकलोत से रवाना होकर तहत में खैमे खड़े किए, और तहत से जो चले तो तारा में आकर डेरे डाले, और तारा से कूच करके मितका में कयाम किया, और मितका से रवाना होकर हशमूना में डेरे डाले, और हशमूना से चलकर मसरोत में डेरे खड़े किए, और मसरोत से रवाना होकर बनी यक्कान में डेरे डाले, और बनी यक्कान से चलकर होर हिजदाद में खैमाजन हुए, और होर हिजदाद से रवाना होकर यूतबाता में खैमे खड़े किए, और यूतबाता से चलकर इब्रोना में डेरे डाले, और इब्रोना से चलकर हिस्सोन जाबर में डेरा किया, और हिस्सोन जाबर से रवाना होकर दश्ते सैयन में जो कादिस है कयाम किया, और कादिस से चलकर कोहे होर के पास जो मुल्के अदोम की सरहद है खैमाजन हुए। यहाँ हारून काहिन
खुदावंद के हुक्म के मुताबिक कोहे होर पर चढ़ गया, और उसने बनी इस्राएल के मुल्क मिस्र से निकलने के 40वें बरस के 5वें महीने की पहली तारीख को वहीं वफात पाई। और जब हारून ने कोहे होर पर वफात पाई तो वो 123 बरस का था। और एराद के केनानी बादशाह को, जो मुल्के केनान के जनूब में रहता था, बनी इस्राएल की आमद की खबर मिली, और इस्राएली कोहे होर से कूच करके जलमूना में ठहरे, और जलमूना से कूच करके फनून में डेरे डाले, और फनून से कूच करके ओबोत में कयाम किया, और ओबोत से कूच करके आई अबरीम में, जो मुल्के मुआब की सरहद पर है, डेरे डाले, और अय्यम से कूच करके दब्बून जद में खैमाजन हुए, और देबून जद से कूच करके उल्मून दिबला तय्यम में खैमे खड़े किए, और उल्मून दबला ताय्यम से कूच करके इब्राहिम के कोहिस्तान में, जो नबू के मुकाबिल है, डेरा किया, और इब्राहिम के कोहिस्तान से चलकर मुआब के मैदानों में, जो यरहू के मुकाबिल यरदन के किनारे वाक़या हैं, खैमाजन हुए, और यरदन के किनारे बैते यसमोत से लेकर एबल सैतीम तक मुआब के मैदानों में उन्होंने डेरे डाले। और खुदावंद ने मुआब के मैदानों में, जो यरहू के मुकाबिल यरदन के किनारे वाक़या हैं, मूसा से कहा कि बनी इस्राएल से ये कह दे कि जब तुम यरदन को अबूर करके मुल्के कैनान में दाखिल हो, तो तुम उस मुल्क के सब बाशिंदों को वहां से निकाल देना, और उनके शबीदार पत्थरों को और उनके ढाले हुए बुतों को तोड़ डालना, और उनके सब ऊंचे मुकामों को मिस्मार कर देना, और तुम उस मुल्क पर कब्जा करके उसमें बसना, क्योंकि मैंने वो मुल्क तुमको दिया है कि तुम उसके मालिक बनो, और तुम कुरा डालकर उस मुल्क को अपने घरानों में मिरास के तौर पर बांट लेना। जिस खानदान में ज्यादा आदमी हो उसको ज्यादा, और जिसमें थोड़े हों उसको थोड़ी मिरास देना, और जिस आदमी का कुर्रा जिस जगह के लिए निकले वही उसको हिस्सा में मिले। तुम अपने आबाई कबाइल के मुताबिक अपनी मिरास लेना। लेकिन अगर तुम उस मुल्क के बाशिंदों को अपने आगे से दूर ना करो, तो जिनको तुम बाकी रहने दोगे वो तुम्हारी आंखों में खार और तुम्हारे पहलुओं में कांटे होंगे, और उस मुल्क में जहां तुम बसोगे तुमको दिक करेंगे, और आखिर को यूं होगा जैसा मैंने उनके साथ करने का इरादा किया वैसा ही तुमसे करूंगा। गिनती 34वां बाब। फिर खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इस्राएल को हुक्म कर और उनको कह दे कि जब तुम मुल्के कैनान में दाखिल हो, ये वही मुल्क है जो तुम्हारी मेरास होगा, यानी कैनान का मुल्क बेमा अपनी हदूद अरबा के, तो तुम्हारी जनूबी समत दश्ते सैयन से लेकर मुल्के अदोम के किनारे किनारे हो, और तुम्हारी जनूबी सरहद दरियाए शोर के आखिर से शुरू होकर मशरिक को जाए। वहां से तुम्हारी सरहद एक्राबीम की चढ़ाई के जनूब तक पहुंचकर मुड़े और सैयन से होती हुई कादिस बरना के जनूब में जाकर निकले और हिस्रादार से होकर इज़मोन तक पहुंचे। फिर यही सरहद इज़मोन से होकर घूमती हुई मिस्र की नहर तक जाए और समुंदर के साहिल पर खत्म हो।
اور مغربی سمت میں بڑا سمندر اور اس کا ساحل ہو، سو یہی تمہاری مغربی سرحد ٹھہرے، اور شمالی سمت میں تم بڑے سمندر سے کوہ ہور تک اپنی حد رکھنا، پھر کوہ ہور سے حمات کے مدخل تک تم اسی طرح اپنی حد مقرر کرنا کہ وہ سیداد سے جا ملے اور وہاں سے ہوتی ہوئی زیفرون کو نکل جائے اور حصر اینان پر جا کر ختم ہو۔ یہ تمہاری شمالی سرحد ہو، اور تم اپنی مشرقی سرحد حصر اینان سے لے کر صفام تک باندھنا، اور یہ سرحد صفام سے ربلا تک جو عین مشرق میں ہے جائے، اور وہاں سے نیچے کو اترتی ہوئی کیزت کی جھیل کے مشرقی کنارے تک پہنچے، اور پھر یردن کے کنارے کنارے نیچے کو جا کر دریائے شور پر ختم ہو۔ ان حدود کے اندر کا ملک تمہارا ہوگا۔ سو موسیٰ نے بنی اسرائیل کو حکم دیا کہ یہی وہ زمین ہے جسے تم کرہ ڈال کر میراث میں لوگے، اور اسی کی بابت خداوند نے حکم دیا ہے کہ وہ 9.5 قبیلوں کو دی جائے، کیونکہ بنی روبن کے قبیلہ نے اپنے آبائی خاندانوں کے موافق، اور بنی جد کے قبیلہ نے بھی اپنے آبائی خاندانوں کے مطابق میراث پالی، اور بنی منسی کے آدھے قبیلہ نے بھی اپنی میراث پالی، یعنی ان 2.5 قبیلوں کو یردن کے اسی پار یرہو کے مقابل مشرق کی طرف جدھر سے سورج نکلتا ہے میراث مل چکی ہے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جو اشخاص اس ملک کو میراث کے طور پر تم کو بانٹ دیں گے ان کے نام یہ ہیں، یعنی الیعزر کاہن اور نون کا بیٹا یشو، اور تم زمین کو میراث کے طور پر بانٹنے کے لیے ہر قبیلہ سے ایک سردار کو لینا، اور ان آدمیوں کے نام یہ ہیں: یہودا کے قبیلہ سے یفونہ کا بیٹا کالب، اور بنی شمون کے قبیلہ سے عمیہود کا بیٹا سیموئیل، اور بنیامین کے قبیلہ سے کسلون کا بیٹا الیداد، اور بنی دان کے قبیلہ سے ایک سردار بوکی بن یوگی، اور بنی یوسف میں سے یعنی بنی منسی کے قبیلہ سے ایک سردار ہنیل بن افود، اور بنی افرائیم کے قبیلہ سے ایک سردار کومیل بن سفتان، اور بنی زبلون کے قبیلہ سے ایک سردار علی صفون بن فرناک، اور بنی اشکار کے قبیلہ سے ایک سردار فلتیل بن ایزان، اور بنی عاشر کے قبیلہ سے ایک سردار اخیہود بن شلومی، اور بنی نفتالی کے قبیلہ سے ایک سردار فدیہیل بن عمیہود۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کو خداوند نے حکم دیا کہ ملک کنعان میں بنی اسرائیل کو میراث تقسیم کر دیں۔ گنتی 35واں باب۔ پھر خداوند نے مواب کے میدانوں میں جو یرہو کے مقابل یردن کے کنارے واقع ہیں موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل کو حکم کر کہ اپنی میراث میں سے جو ان کے تصرف میں آئے لاویوں کو رہنے کے لیے شہر دیں، اور ان شہروں کے نواحی بھی تم لاویوں کو دے دینا۔ یہ شہر ان کے رہنے کے لیے ہوں، ان کی نواحی ان کے چوپایوں اور مال اور سب جانوروں کے لیے ہوں، اور شہروں کی نواحی جو تم لاویوں کو دو وہ ہر شہر کی دیوار سے شروع کر کے باہر چاروں طرف 1000 ہاتھ کے پھیر میں ہوں، اور تم شہر کے باہر مشرق کی طرف 2000 ہاتھ، اور جنوب کی طرف 2000 ہاتھ، اور مغرب کی طرف
2000 ہاتھ اور شمال کی طرف 2000 ہاتھ، اس طرح پیمائش کرنا کہ شہر ان کے بیچ میں آ جائے، ان کے شہروں کی اتنی ہی نواحی ہوں، اور لاویوں کے ان شہروں میں سے جو تم ان کو دو، 6 پناہ کے شہر ٹھہرا دینا جن میں خونی بھاگ جائیں۔ ان شہروں کے علاوہ 42 شہر اور ان کو دینا، یعنی سب ملا کر 48 شہر لاویوں کو دینا، اور ان شہروں کے ساتھ ان کی نواحی بھی دینا۔ اور وہ شہر بنی اسرائیل کی میراث میں سے یوں دیے جائیں، جن کے قبضہ میں بہت سے شہر ہوں ان سے بہت، اور جن کے پاس تھوڑے ہوں ان سے تھوڑے شہر لینا، ہر قبیلہ اپنی میراث کے مطابق جس کا وہ وارث ہو لاویوں کے لیے شہر دے۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ بنی اسرائیل سے کہہ دے کہ جب تم یردن کو عبور کر کے ملک کنعان میں پہنچ جاؤ تو تم کئی ایسے شہر مقرر کرنا جو تمہارے لیے پناہ کے شہر ہوں، تاکہ وہ خونی جس سے سہون خون ہو جائے وہاں بھاگ جا سکے۔ ان شہروں میں تم کو انتقام لینے والے سے پناہ ملے گی، تاکہ خونی جب تک وہ فیصلہ کے لیے جماعت کے آگے حاضر نہ ہو تب تک مارا نہ جائے۔ اور پناہ کے جو شہر تم دو گے وہ 6 ہوں، 3 شہر تو یردن کے پار اور 3 ملک کنعان میں دینا، یہ پناہ کے شہر ہوں گے۔ ان 6 شہروں میں بنی اسرائیل کو اور ان مسافروں اور پردیسیوں کو جو تم میں بودوباش کرتے ہیں پناہ ملے گی، تاکہ جس کسی سے سہون خون ہو جائے وہ وہاں بھاگ جا سکے۔ اور اگر کوئی کسی کو لوہے کے ہتھیار سے ایسا مارے کہ وہ مر جائے تو وہ خونی ٹھہرے گا اور وہ خونی ضرور مارا جائے۔ یا اگر کوئی ایسا پتھر ہاتھ میں لے کر جس سے آدمی مر سکتا ہو کسی کو مارے اور وہ مر جائے تو وہ خونی ٹھہرے گا اور وہ خونی ضرور مارا جائے۔ یا اگر کوئی چوبی آلہ ہاتھ میں لے کر جہرے گا اور وہ خونی ضرور مارا جائے۔ خون کا انتقام لینے والا خونی کو آپ ہی قتل کرے، جب وہ اسے ملے تب ہی اسے مار ڈالے۔ اور اگر کوئی کسی کو عداوت سے دھکیل دے یا گھات لگا کر کچھ اس پر پھینک دے اور وہ مر جائے، یا دشمنی سے اسے اپنے ہاتھ سے ایسا مارے کہ وہ مر جائے، تو وہ جس نے مارا ہو ضرور قتل کیا جائے، کیونکہ وہ خونی ہے۔ خون کا انتقام لینے والا اس خونی کو جب وہ اسے ملے مار ڈالے۔ پر اگر کوئی کسی کو بغیر عداوت کے ناگہان دھکیل دے یا بغیر گھات لگائے اس پر کوئی چیز ڈال دے، یا اسے بغیر دیکھے کوئی ایسا پتھر اس پر پھینکے جس سے وہ مر سکتا ہو اور وہ مر جائے، پر یہ نہ تو اس کا دشمن اور نہ اس کے نقصان کا خواہاں تھا، تو جماعت ایسے قاتل اور خون کے انتقام لینے والے کے درمیان انہی احکام کے موافق فیصلہ کرے، اور جماعت اس قاتل کو خون کے انتقام لینے والے کے ہاتھ سے چھڑائے، اور جماعت ہی اسے پناہ کے اس شہر میں جہاں وہ بھاگ گیا تھا واپس پہنچوا دے۔ اور جب تک سردار کاہن جو مقدس تیل سے ممسوح ہوا تھا مر نہ جائے تب تک وہ وہیں رہے۔ لیکن اگر وہ خونی اپنے پناہ کے شہر کی سرحد سے جہاں وہ بھاگ کر گیا ہو کسی وقت باہر نکلے اور خون کے انتقام لینے والے کو وہ پناہ کے شہر کی
सरहद के बाहर मिल जाए और इंतकाम लेने वाला कातिल को कत्ल कर डाले, तो वो खून करने का मुजरिम ना होगा, क्योंकि खूनी को लाजिम था कि सरदार काहिन की वफात तक उसी पनाह के शहर में रहता, पर सरदार काहिन के मरने के बाद खूनी अपनी मरूसी जगह को लौट जाए। सो तुम्हारी सब सकूनत गाहों में नस्ल दर नस्ल ये बातें फैसला के लिए कानून ठहरेंगी। अगर कोई किसी को मार डाले तो कातिल गवाहों की शहादत पर कत्ल किया जाए, पर एक गवाह की शहादत से कोई मारा ना जाए, और तुम उस कातिल से जो वाजिबुल कत्ल हो देत ना लेना, बल्कि वो जरूर ही मारा जाए। और तुम उससे भी जो किसी पनाह के शहर को भाग गया हो, इस गरज से दैत ना लेना कि वो सरदार काहिन की मौत से पहले फिर मुल्क में रहने को लौटने पाए। सो तुम उस मुल्क को जहां तुम रहोगे नापाक ना करना, क्योंकि खून मुल्क को नापाक कर देता है, और उस मुल्क के लिए जिसमें खून बहाया जाए सिवा कातिल के खून के और किसी चीज का कफारा नहीं लिया जा सकता। और तुम अपनी बूदोबाश के मुल्क को जिसके अंदर मैं रहूंगा गंदा भी न करना, क्योंकि मैं जो खुदावंद हूं सो बनी इस्राएल के दरमियान रहता हूं। गिनती 36वां बाब। और बनी यूसुफ के घरानों में से बनी जलाद बिन मकीर बिन मनस्सी के अबाई खानदानों के सरदार मूसा और उन अमीरों के पास जाकर जो बनी इस्राएल के अबाई खानदानों के सरदार थे, कहने लगे कि खुदावंद ने हमारे मालिक को हुक्म दिया था कि कुर्रा डालकर ये मुल्क मिरास के तौर पर बनी इस्राएल को देना, और हमारे मालिक को खुदावंद की तरफ से हुक्म मिला था कि हमारे भाई सिला फहाद की मिरास उसकी बेटियों को दी जाए। लेकिन अगर वो बनी इस्राएल के और कबीलों के आदमियों से ब्याही जाएं, तो उनकी मिरास हमारे बाप दादा की मिरास से निकलकर उस कबीला की मिरास में शामिल की जाएगी जिसमें वो ब्याही जाएंगी। यूं वो हमारे कुर्रा की मिरास से अलग हो जाएगी। और जब बनी इस्राएल का साले युबली आएगा तो उनकी मिरास उसी कबीला की मिरास से मुल्हक की जाएगी जिसमें वो ब्याही जाएंगी। यूं हमारे बाप दादा के कबीला की मिरास से उनका हिस्सा निकल जाएगा। तब मूसा ने खुदावंद के कलाम के मुताबिक बनी इस्राएल को हुक्म दिया और कहा कि बनी यूसुफ के कबीला के लोग ठीक कहते हैं। सो सिला फहाद की बेटियों के हक में खुदावंद का हुक्म ये है कि वो जिनको पसंद करें उन्हीं से ब्याह करें, लेकिन अपने बाप दादा के कबीला ही के खानदानों में ब्याही जाएं। यूं बनी इस्राएल की मिरास एक कबीला से दूसरे कबीला में नहीं जाने पाएगी, क्योंकि हर इस्राएली को अपने बाप दादा के कबीला की मिरास को अपने कब्जा में रखना होगा। और अगर बनी इस्राएल के किसी कबीला में कोई लड़की हो जो मिरास की मालिक हो, तो वो अपने बाप के कबीला के किसी खानदान में ब्याह करे, ताकि हर इस्राएली अपने बाप दादा की मिरास पर कायम रहे। यूं किसी की मिरास एक कबीला से दूसरे कबीला में नहीं जाने पाएगी, क्योंकि बनी इस्राएल के कबीलों को लाजिम है कि अपनी अपनी मिरास अपने अपने कब्जा में रखें। और सिला फहाद की बेटियों ने जैसा खुदावंद ने मूसा को हुक्म दिया था वैसा ही किया, क्योंकि महाला और तिरजा और हुजाला और मेलका और नुआह
جو سلہا فہاد کی بیٹیاں تھیں وہ اپنے چچیرے بھائیوں کے ساتھ بیاہی گئیں، یعنی وہ یوسف کے بیٹے منسی کی نسل کے خاندانوں میں بیاہی گئیں، اور ان کی میراث ان کے آبائی خاندان کے قبیلہ میں قائم رہی، جو احکام اور فیصلے خداوند نے موسیٰ کی معرفت مواب کے میدانوں میں جو یرہو کے مقابل یردن کے کنارے واقع ہیں بنی اسرائیل کو دیے وہ یہی ہیں۔